अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अमेज़ॉन क्या होती है, इस पे हम कैसे काम कर सकते हैं, इस पे अकाउंट कैसे बनाया जाता है, आप इस पे कैसे काम स्टार्ट कर सकते हैं, इंडिविजुअल अकाउंट क्या होता है, प्रोफेशनल। बहुत से लोगों में ये कन्फ्यूजन पाई जाती है कि इंडिविजुअल अकाउंट क्या होता है, प्रोफेशनल अकाउंट क्या होता है, इनमें क्या डिफरेंस होता है। तो आज इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बात करेंगे अब अमेज़ॉन के बारे में। अमेज़ॉन एक ई कॉमर्स की सबसे बड़ी कंपनी है जिसे एक अमेरिकन नेशनल जिनका नाम जेफ बेजोस है, उन्होंने 1994 में स्टार्ट किया था। तो ये ई कॉमर्स की बहुत बड़ी कंपनी है जो कि हमें ई कॉमर्स, क्लाउड कंप्यूटिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इस पे काम कैसे किया जाता है, इस पे आप अकाउंट्स बनाते हैं। अकाउंट बनाने के लिए अमेज़ॉन हमें दो सेलिंग प्लान ऑफ़र करता है। एक को हम इंडिविजुअल कहते हैं और दूसरे को हम प्रोफेशनल कहते हैं। अब इंडिविजुअल प्लान जो होता है इसमें आप से अमेज़ॉन कोई सब्सक्रिप्शन फ़ीस चार्ज नहीं करता, लेकिन अमेज़ॉन कहता है कि जब आप कोई भी सेल करेंगे तो उसमें से एक स्पेसिफ़िक अमाउंट मैं उसकी चार्ज करूँगा। इसकी कोई सब्सक्रिप्शन फ़ीस नहीं होती। और दूसरा इसका जो नुकसान है, इसमें आप अपनी लिस्टिंग नहीं कर सकते, अपना आप ब्रांड लॉन्च नहीं कर सकते, अपनी लिस्टिंग्स क्रिएट नहीं कर सकते। आप सिर्फ मी टू लिस्टिंग्स कर सकते हैं। ऑलरेडी जो ब्रांड्स, जो सेलर्स अमेज़ॉन पे सेल कर रहे हों, आप उनकी लिस्टिंग अपने स्टोर पे करते हैं, वहाँ से सेल लेते हैं और अमेज़ॉन उसमें से अपना स्पेसिफ़िक फ़ीस चार्ज करता है रेफरल फ़ीस के अलावा। जो प्रोफेशनल प्लान है इसमें अमेज़ॉन फिर हमें दो टाइप्स के अकाउंट ऑफ़र करता है, जिसमें एक को हम इंडिविजुअल अकाउंट कहते हैं और दूसरे को बिज़नेस अकाउंट कहते हैं। अब आपने इंडिविजुअल सेलिंग प्लान और इंडिविजुअल अकाउंट में डिफरेंस को समझना है। ये डिफरेंस चीज़ हैं। इंडिविजुअल अकाउंट टाइप है प्रोफेशनल की, जिसमें और एक इंडिविजुअल है सेलिंग प्लान जिसमें आप अपनी लिस्टिंग्स नहीं कर सकते। आप ऑलरेडी जो सेलर सेल कर रहे होते हैं उनकी लिस्टिंग अपने स्टोर पे करते हैं। लेकिन जो प्रोफेशनल में इंडिविजुअल टाइप है अकाउंट की, उसमें आप अपनी लिस्टिंग्स जितनी चाहें क्रिएट कर सकते हैं। आप अपना ब्रांड भी लॉन्च कर सकते हैं, जितनी लिस्टिंग्स हों प्राइवेट लेबल की आप उस पर लॉन्च कर सकते हैं। उस पर मी टू लिस्टिंग्स भी कर सकते हैं। ऑलरेडी जो सेलर्स या ब्रांड सेल कर रहे हैं उनको रीसेल भी कर सकते हैं। और उसमें से अमेज़ॉन आपसे एक स्पेसिफ़िक फ़ीस चार्ज करता है $39.99 की। और जो दूसरी टाइप होती है प्रोफेशनल अकाउंट की, वो होता है बिज़नेस अकाउंट। जो बिज़नेस अकाउंट होता है वो इन इंडिविजुअल अकाउंट और बिज़नेस अकाउंट में फ़र्क सिर्फ ये होता है कि जो इंडिविजुअल अकाउंट है वो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे होता है, एक सिंगल इंडिविजुअल की इन्फॉर्मेशन पे होता है। उसमें अगर आप यूएस नेशनल हैं तो आपको यूएस का नेशनल आइडेंटिटी कार्ड चाहिए होगा, या फिर आपको ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए होगा, बैंक स्टेटमेंट आपको देनी होगी, और भी जो रिक्वायरमेंट हैं अकाउंट क्रिएट करने के लिए वो आप अपनी इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट्स देते हैं। लेकिन जो बिज़नेस अकाउंट होता है वो आप स्पेसिफ़िक कंपनी के नाम पे क्रिएट करते हैं और उस कंपनी की इन्फॉर्मेशन पे वो अकाउंट होता है। आप इंडिविजुअल अकाउंट पे भी अपनी प्राइवेट लेबल की लिस्टिंग्स कर सकते हैं, बिज़नेस पे भी कर सकते हैं, उस पे भी अपनी लॉन्चिंग कर सकते हैं, बिज़नेस पे भी लॉन्चिंग कर सकते हैं। लेकिन जो इंडिविजुअल और बिज़नेस अकाउंट का फ़र्क है वो सिर्फ ये है कि बिज़नेस अकाउंट में अमेज़ॉन आपको स्पेशल फ़ीचर्स ऑफ़र करता है, जैसे कि आपको एडवर्टाइजिंग के लिए स्पेशल फ़ीचर्स ऑफ़र करता है, लिस्टिंग के लिए आपको A+ कंटेंट अपलोड करने की वो परमिशन देता है। आप अपनी लिस्टिंग को मज़ीद बेटर बना सकते हैं, मुख्तलिफ आप उस पर एड्स चला सकते हैं, एड्स के फ़ीचर्स आपके बढ़ जाते हैं। अमेज़ॉन आपको ऐसी प्लेसेस पे स्पेस देता है जहाँ पे इंडिविजुअल के लिए पॉसिबल नहीं होता। और जो दूसरा इंडिविजुअल अकाउंट में मेन रिस्क होता है वो होता है हाई चेकिंग का। आपके पास रिस्क ऑलवेज़ रहता है, क्योंकि जब आपकी लिस्टिंग इंडिविजुअल होती है, आप बड़े सेलर बन जाते हो, आपकी हज़ारों में सेल्स चली जाती हैं या हंड्रेड्स में सेल चली जाती हैं, तो दूसरे जो सेलर्स होते हैं वो आपकी लिस्टिंग के साथ आके मी टू करना स्टार्ट कर देते हैं
وہ آپ کی پروڈکٹ کو سیل کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. آپ امیزون سے کلیم نہیں کر سکتے کہ یہ میری لسٹنگ ہے, میں اس کو آن کرتا ہوں, باقی سیلرز کو ریموو کریں. تو یہ اس کا ایک سمجھ لیں نقصان ہے انڈیویجول اکاؤنٹ کے لیے. لیکن جو بزنس اکاؤنٹ ہوتا ہے اس میں آپ نے اپنا برانڈ رجسٹر کیا ہوا ہوتا ہے. برانڈ رجسٹری کے لیے آپ کو ٹریڈ مارک کی ضرورت ہوتی ہے. کسی بھی کنٹری میں جب آپ برانڈ لانچ کرتے ہو تو وہاں پہ آپ کا ٹریڈ مارک رجسٹر ہونا ضروری ہے. تو آپ پہلے اس کنٹری میں ٹریڈ مارک رجسٹر کرتے ہو, پھر آپ امیزون پہ اپنی برانڈ رجسٹری کرتے ہو, پھر وہ آپ کی لسٹنگ ہو جاتی ہے. پھر آپ کی پرمیشن کے بغیر اس لسٹنگ پہ کوئی بھی سیلر آ کے نہیں بیٹھ سکتا, نہ آپ کی لسٹنگ کو ہائی جیک کر سکتا ہے. اب دوسرا سوال کہ امیزون پہ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے لیے کیا کیا چیز ریکوائر ہوتی ہے. تو جب بھی آپ امیزون پہ اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں تو وہ کچھ اسپیسیفک چیزیں آپ سے مانگتے ہیں, آپ وہ سبمٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہوتا ہے. وہ اکاؤنٹ جب آپ ایک بار اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر دیتے ہیں تو امیزون ایک اسپیسیفک ٹائم فریم میں آپ کا ویڈیو انٹرویو کرتا ہے, جس میں وہ ساری چیزیں لائیو ویڈیو انٹرویو پہ ویریفائی کرتا ہے. جب وہ چیزیں ویریفائی ہو جاتی ہیں تو پھر امیزون آپ کا سٹور لائیو کر دیتا ہے. جو ان کی مین ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں وہ آپ کا نیشنل آئی ڈی کارڈ یا ڈرائیونگ لائسنس آپ سے وہ مانگتے ہیں, آپ سے وہ یوٹیلیٹی بلز مانگتے ہیں, آپ سے وہ ریزیڈنٹ ایڈریس مانگتے ہیں, جس ایڈریس پہ آپ رہ رہے ہوں یا آپ جو اپنے سٹور میں رجسٹر کروانا چاہ رہے ہوں وہ ایڈریس مانگتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سے وہ بینک سٹیٹمنٹ مانگتے ہیں. ای میل آپ کو ایک چاہیے ہوتی ہے جس پہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہوتا ہے. ایک نمبر آپ کو چاہیے ہوتا ہے جو آپ نے وہاں پہ سیکیورٹی کے لیے آپ نے ایڈ کرنا ہوتا ہے اکاؤنٹ میں. تو جب یہ ساری چیزیں آپ کے پاس اگر اویلیبل ہوں تو آپ سمپلی amazon.com پہ جاتے ہیں. وہاں پہ آپ کنٹری سلیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کون سے کنٹری میں اکاؤنٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اس کنٹری کے حساب سے اپنی آپ انفارمیشن سبمٹ کرتے ہیں. اس کے بعد امیزون آپ کو ایک ٹائم دیتا ہے ود ان اے ویک یا 2 ویکس کے اندر آپ سے وہ ویڈیو کال شیڈول کرتا ہے. تو آپ وہاں پہ ویڈیو کال پہ وہ آپ سے بھی یہ سارے ڈاکومنٹس, آپ کی لوکیشن, ساری چیزیں ویریفائی کرتا ہے. ایک بار یہ ساری چیزیں جب لائیو وہ ویریفائی کر لیتا ہے تو پھر ود ان 48 یا 72 آورس کے آپ کا سٹور لائیو ہو جاتا ہے اور آپ سیل سٹارٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات, جو انڈیویجول اکاؤنٹس ہوتے ہیں اور پروفیشنل اکاؤنٹ ہوتے ہیں, بزنس پروفیشنل اکاؤنٹ ہوتے ہیں, ان کو آپ اپ گریڈ یا ڈاؤن گریڈ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس انڈیویجول اکاؤنٹ ہے, آپ اس کو پروفیشنل میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سمپل اکاؤنٹ کی سیٹنگ میں جا کے, اکاؤنٹ انفو میں جا کے رائٹ سائڈ پہ آپ کے پاس آپشن ہوتا ہے اپ گریڈ کرنے کا اکاؤنٹ کو یا ڈاؤن گریڈ کرنے کا. اگر آپ کے پاس انڈیویجول ہے, آپ اس کو پروفیشنل میں اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں, آپ وہاں پہ اپ گریڈ کریں گے, آپ کا اکاؤنٹ اپ گریڈ ہوگا. لیکن اگر آپ اس کو بزنس پروفیشنل اکاؤنٹ میں اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو وہ ایک اسپیسیفک فارم دیتے ہیں جس پہ آپ سے وہ کمپنی کی انفارمیشن مانگتے ہیں جس پہ آپ اس کو کنورٹ کر رہے ہوں بزنس اکاؤنٹ کو. تو وہ آپ اکاؤنٹ کی جو انفارمیشن ہے آپ کی کمپنی کی وہ سبمٹ کرتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ انڈیویجول سے بزنس اکاؤنٹ ہو جاتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ امیزون پہ کون کون سے سیلنگ ماڈل ہیں, کیسے آپ پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں, پرائیویٹ لیبل کیا ہوتی ہے, ہول سیل کیا ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں ہم آنے والی ویڈیو سیریز میں ڈسکس کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.